अपने दिलों में खौफ में जी रही थी वो। इत्तफाकन क्या होगा कि कुछ दिन गुजर गए, कहने लगा बेटा मोहम्मद चलो मक्का शरीफ जाएंगे। तो अभी जब क्यों नहीं बेटा चलो मक्का शरीफ जाएंगे, ठीक है चलो। दोनों निकले। दोनों निकलने के बाद वो जमाने में रोड कहाँ हुआ करता था, जंगलों के रास्ते से लोग जाया करते थे, बस जंगलों के रास्ते से जाते थे और उन्हें जाना देरी से होता था। सही बात। तो हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेकर के उसी जंगल के रास्ते से मक्के की तरफ रवाना हो गई। चलते चलते बहुत दूर गई तो जंगल के बीचों बीच से आवाज आ रही है। जंगल के बीचों बीच से आवाज आ रही है, बहुत काबिल गौर है बात, हम लोग ध्यान इधर उधर ना करें। जंगल के बीचों बीच से रोने की आवाज आ रही है, और रोने की आवाज आ रही है, और रो इस तरह ऐसा लग रहा था, दूर से एहसास ये हो रहा था कि कोई दुनियारी माँ हो रही है, एहसास ऐसा हो रहा था। और रोने की आवाज में रोने की आवाज ऐसी आ रही थी, हाय मेरा बेटा क्या हुआ, हाय मेरा बेटा क्या हुआ। अब जंगल का बीचों बीच नजर जहां तक दौड़ाए, जंगल के अलावा कुछ नजर नहीं आता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोशे मुबारक पर आवाज होगी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी मां हज़रत हलीमा सादिया से बोले जामिला किसी खातून की आवाज आ रही, किसी औरत की रोने की आवाज आ रही। ले बेटा बात क्या है, जामिला जाके देखते मसला क्या है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मां की उंगली पकड़ करके हज़रत हलीमा सादिया की उंगली पकड़ करके उस आवाज की तरफ चल दिए जहां से आवाज आ रही। चलते चलते आगे निकल गए, चलते चलते निकल गए थे। हकीकतन ये माँ जो है कुएं के किनारे में खड़े होकर के रो रही है, ये खातून कुएं के किनारे में खड़े होकर रो रही है। जब औरत को देखा हज़रत हलीमा सादिया ने, तो हज़रत हलीमा सादिया ने ज़हन में ये क्या होगा, शायद कोई मुसीबत में मुब्तला है, गई जाके कहने लगी बहन क्या हुआ तुम्हारा, आखिर माजरा क्या, तुम रोती क्यों हो। हज़रत हलीमा सादिया का इतना पूछना था तो उस घने जंगल में अगर कोई पुरसाने हाल हो जाए तो दिल और भी भरा था, दिल और भी भरा था। तो हज़रत मोहतरम हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा तो दिल इस औरत का और भी भरा है। कहने लगा है मेरी बहन मैं क्या बताऊं हाले दिल, ऐ मेरी बहन मैं क्या बताऊं हाले दिल, मेरा एक बेटा था, मैं अपने बेटे को गोद में लेकर के मैं अपने बेटे को गोद में लेकर के बनु साहिब की तरफ मैं जा रही थी। मेरा बेटा का गला खुश्क हो चुका था और पानी का इशारा करता था, खुश्क हो चुका था, पानी का इशारा करता था। तो मैंने सोचा कि शायद मेरा बेटा पानी पिएगा, तो मैं कुएं की तलाश में थी। उस जमाने में पानी की सहूलत नहीं होती थी, कुआं होता था। मैं कुएं की तलाश में थी, मैं इधर उधर कुआं तलाश कर रही थी। ऐ मेरी बहन मेरी निगाहों के सामने जब ये कुआं आया, मैंने कुएं को देखा तो कुएं के करीब गई, झांक के देखा तो क्या है कि उसमें पानी है। जब पानी को देखा तो मेरे बेटे ने भी पानी देखा, जब मेरे बेटे ने पानी देखा तो ऐ मेरी बहन मेरा बेटा मारी खुशी की उछला, मेरी गिरफ्त ढीली पड़ गई। मेरा बेटा ऐसा उछला कि मेरी गिरफ्त ढीली पड़ गई, पकड़ और ढीला पड़ गया। मैं अपने बेटे के पेट को वजन को संभाल ना सका। मेरा एक ही बेटा था, मेरी बैसाखी का एक ही सहारा था, ये कुएं में गिर गया है, इसीलिए मैं रो रही हूं। दोस्तों ये बड़ी अफसोस की बात है, इस बड़े जंगल में हज़रत हलीमा सादिया तसल्ली देती है। एक तरफ उस दुखियारी माँ की निगाहों की तरफ, चेहरे की तरफ देख रही है, तसल्ली दे रही है, दूसरी तरफ अपने बेटे को देख रही है। एक तरफ उस दुखियारी माँ को देख करके उसे तसल्ली देती है, दूसरी तरफ अपने बेटे को देखती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, हज़रत ने किया अगर आपकी इजाजत हो तो मैं कुछ कोशिश कर सकता हूँ। कुआं बहुत गहरा था, आपकी इजाजत हो तो क्या मैं कोशिश कर सकता हूँ, क्योंकि कुआं तो रास्ते से कुआं बहुत दूर था। मेरे दोस्तों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मां हज़रत हलीमा सादिया का कोशिश करो, ये दुनिया में नहीं चलता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मां को तसल्ली देते हुए कहा
بیٹا پانی میں ہے لیکن صحیح سلامت ہے اور زندہ ہے. اب تھوڑی سی تو خوشی ملی, ایک امنگ جاگ اٹھی اس بیچاری ماں کے دل میں, لیکن سوچتی ہے کہ اتنا گہرا ہے یہ کنواں, اس کنویں سے میں اپنے بیٹے کو نکالوں گی کیسے؟ ضرورت نہیں, ٹینشن مت لو, اللہ تمہارے انتظام کر دے گا. پھر امی کی طرف دیکھا, امی نے اجازت دیا, بیٹا کچھ کر لے, یہ تو بیچاری ماں بڑی پریشان ہے, کیونکہ بیٹا میں وہ درد جانتی ہوں, جب تو بکریاں لے کر کے جنگل جایا کرتا تھا میرا دل کتنا تڑپتا تھا. ایک ماں کے کلیجے سے ایک بیٹا جدا ہو گیا ہے, بیٹا اس کا درد میں سمجھ سکتی ہوں. اے میرے لخت جگر, کوئی ایسا مجسمہ کر دے کہ اس دنیاوی ماں کی گود میں دوبارہ اس کا بیٹا لوٹ آئے. حضرت محترم نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کنویں کے قریب گئے. کنویں کے قریب جانے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنا لعاب دہن کنویں میں ڈالا. کنویں میں لعاب دہن گرنا تھا, پانی کو اتنا جوش آیا پانی کو, ایسا لگتا تھا کہ پانی بالکل پاتال میں ہے. اتنا جوش آیا پانی کو, اتنا جوش آیا کہ پانی نیچے سے ابلنے لگا. ابلتا ہوا پانی اوپر آتا ہے, ابلتا ہوا پانی نیچے اوپر آتا ہے. اب احساس ایسا ہوا کہ ایسا پانی کنویں سے اچھلا کہ وہ بچہ پانی سے اچھل کر کے ڈائریکٹ اپنی ماں کے گود میں آ کر کے بیٹھ گیا. حضرت محترم ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی دعا میں دہن کی وہ برکت تھی. پہلے کہ جو ماجرا ہوا تو ہو گیا. حضرت حلیمہ سعدیہ اس دنیاوی ماں کو تسلی دی, بہن جاؤ کبھی بھی ایسے کنویں کے پاس اپنے بیٹے کو لے کر کے مت آنا, ورنہ تمہارا ذہن پانی کی طرف رہے گا, پھر تمہاری کھلی پڑ جائے گی, پھر کہیں دوبارہ ایسا حادثہ نہ ہو. بہتر چلے گئے کچھ دور کنویں سے چلے تو حضرت حلیمہ سعدیہ نے کہا, بیٹا تمہارے معجزات دیکھ کر کے مجھے احساس ایسا ہو رہا تھا بیٹا کہ تو انگلی کے اشارے سے تو پانی کو بلا لیتا, لعاب دہن ڈالنے کی کیا ضرورت تھی؟ جو تو چاہتا تھا تو وہ انگلی کے اشارے سے پانی کو بلا لیتا تھا, بچوں کو اوپر کر لیتا تھا, لیکن لعاب دہن ڈالنے کی کیا ضرورت تھی؟ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم جب اس راستے سے نہیں گئے تھے اور کم سنی کی عمر ہے, یہ جو کنواں ہے پہلے راستہ ادھر ہی سے تھا, ہے چھوٹے, لیکن حضرت حلیمہ کو بتاتے اپنی جان یہ جو کنواں ہے پہلے راستہ اس کے بغل سے تھا, لیکن راستہ دور سے ہے. کیا مجھے معلوم ہے اپنی جان وجہ سے یہ ہے کہ اس راستے سے وہاں جانے کے لیے وہ سیدھا پڑتا ہوں یہ الٹا ہو جاتا ہے, ذرا سا دور ہو جاتا ہے. لیکن لوگ اپنی مصیبت کو برداشت کر کے دور بھی کھینچ لیتے, لیکن حقیقت بات یہ تھی کہ لوگ اس کنویں کے پاس آتے تھے پانی پینے کے واسطے, جب بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا. کیوں بیٹا؟ امی جان اس لیے کہ اس کنواں کا پانی کھاڑا تھا, اور کنواں کا پانی کھاڑا ہونے کی وجہ سے لوگ پی نہیں سکتے تھے, اس لیے پرانا راستہ بند ہو گیا, نیا راستہ لوگ نکال لیا. اس لیے بیٹا پھر کھاڑا دودھ پھر کیا ہوا؟ میرے امی جان میرا دل یہ کہتا ہے, کم سے نہیں کہا ہے, میرا دل یہ کہتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ آج کے بعد اس کنویں کے پانی کو کھارا نہیں بلکہ میٹھا کر دے گا, اور یقیناً وہ پانی الحمدللہ میٹھا ہوگا. حضرت محترم یہ ہے میرے نبی کے معجزات جو بچپن سے ظاہر ہو رہے تھے. حضرت حلیمہ سعدیہ بڑی خوش ہوئی, مکے لے کر کے آئی. میں اپنی باتوں کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں. وہ بھی ملگلے دنیا باتوں والے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ
دل چمک اٹھے ایمان کی طلب سے، اور یہی سب سے پہلی بات، بڑی بات ہے، پوری دنیا ختم یاد رکھنا، یعنی ایمان کی روشنی سے دل روشن ہونا، بھیا آدمی جنت میں جائے گا۔ ساری دنیا حضور کا صدقہ کرتی ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، حدیث پاک ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیتا ہے اور میں پوری دنیا کو بانٹتا ہوں، ٹھیک ہے؟ مجھے جو بھی مل رہا ہے یہ حضور کے صدقے میں مل رہا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ ہم کو نہیں دیتا، حضور تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، حضور پوری دنیا کو دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑے عالم کا شعر ہے اور بہت بڑے اللہ کے ولی بھی کیا ہے۔ ہم سنیوں کے جان حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کے چھوٹے صاحبزادے حضور مصطفیٰ رضا، جن کو دنیا مفتی اعظم ہند کے نام سے جانتی اور جانتی ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ پیتے ہیں تیرے سجدہ کرنا کسی کو جائز نہیں ہے، خدا کے اعلیٰ ہو گیا، لوگ سجدہ نہیں کرتے بلکہ محبت کے ساتھ سنتے ہیں، کیا تعظیم کرتے ہیں، اور سجدہ تعظیم جائز انشاءاللہ میں بتاؤں گا۔ شعر مولانا فرمائیں، سنگے درجات کرتا ہو جبی سائے، سنگے درجات کرتا ہو جبی سائے، سجدہ نہ سمجھ لگی، سجدہ نہ سمجھ لگی، سجدے کا ہو نظرانہ تو شمس رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ تو شمس نبوت ہے، سنگے در جانا پہ کرتا ہو جبی سائی،
पहुँचा मजमे कैसे पाया गिर पड़े के यहाँ पहुँचा मजमे कैसे पाया छूटे न इलाही अब छूटे न इलाही अब संगे दर जाना तो शब ऐसा लत है आलम तेरा परवाना ओ माही नबूवत है शेर आखिर मौलाना फरमाए आबाद इसे फरमा वीरा है दिले आबाद इसे फरमा वीरा है दिले नूरी जलवे तेरे बस जाए जलवे तेरे बस जाए आबाद वीरा तो शम्र हालत है आलम तेरा परवाना नूर की किरण फूटी आप ही के आने से नूर की किरण फूटी आप ही के आने से दो जहां हुआ रोशन दो जहां हुआ रोशन आप ही के आने से दो जहां हुआ रोशन आप ही के आने से आए जब मेरे आका कह रही थी ये माए आए जब मेरे आका कह रही थी ये माए दफन अब नहीं होगी दफन अब नहीं होगी बेटियां मदीने में दफन अब नहीं होगी बेटियां मदीने में नारे तकबीर नारे रिसालत क़यामत नारे तकबीर नारे रिसालत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चंद मिनट की तवज्जो आप हमारी तरफ इमारा करेंगे यानी माइल करेंगे। अभी आप अल्लामा अनवारुल अनवर साहब से बहुत कुछ सुने। इसके बाद मेराजुल उलमा अल्लामा मेराज साहब से भी सुने। इस बार किबला दत्ता जिल्लुल आली। इसके बाद हाफिजुल कुरान उस्तादुल हुफ़ाज़ महफूज़ अहले सुन्नत वल जमाअत जनाब महफूज़ अंजुम साहबुल्लाह। बोलते एक ज़माने में हमें इमाम से करते थे उसके बाद तो
خیر آپ سبھی حساس اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے الحمدللہ بے نیاز پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر ہے. میں دعائیں دیتا ہوں ان بچوں کو پروردگار عالم ان بچوں کو دین متین کے حساب سے کامیابی عطا فرمائے. کسی کو ایسے تو غلامان مصطفیٰ سب ہیں لیکن دعا میں یہ استعمال کریں گے کسی کو غلام اعلیٰ حضرت بنا دے, کسی کو غلام حضور مفتی اعظم ہند بنا دے, کسی کو حضور تاج الشریعہ کا غلام بنا دے, کسی کو حضور عالم شہید کا غلام بنا دے, کسی کو سید شاہ بخاری کا غلام بنا دے اور آپ کو حضرت رابعہ بصریہ کی کنیزہ بنا. بہت آنا بیٹھنا کھانا بہت بڑی بات ہے, ایک دن کی بات نہیں. اب ڈیلی انشاءاللہ ایسا ہی طرز و احتشام کے ساتھ یہ پروگرام اختتام تک پہنچے گا. میلاد سے شروع ہوا تھا پروگرام اور میلاد ہی پر ختم ہوگا پروگرام. سبحان اللہ. ہم جس مجلس میں بیٹھے ہیں اس مجلس کا نام ہے محفل میلاد مصطفیٰ. جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے, یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے, حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے. یہ علامہ حامد لکھنوی کا شعر ہے, بہت لمبا شعر ہے, بہت لمبی نعت ہے, سمجھے کہ نہیں؟ اور کتنا اگر غور کریں گے شعر پہ جواب یہ ہے. خیر الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان علی شان ہے اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو, زیادہ سے زیادہ چرچا کرو. جب آپ کھانا کھاتے ہیں, کھانا کھانے کے ٹائم میں نے یہ دیکھا دانا کو ہاتھ میں لے کر, رکما کو ہاتھ میں لے کر ذرا سا ہاتھ پھرتا ہے یا پھر چہرہ پھرتا ہے, کیونکہ جب انسان کی گرمی لگتی ہے یا تو منہ ملانا یا تو پنکھا ہلتا. وہ نواب کا زمانہ تھا, پنکھا کھڑ کے رہتا تھا, منہ ملاتے تھے تو ہوا لگتی تھی. آج نواب کا زمانہ نہیں ہے, آج غلام مصطفیٰ کا زمانہ ہے. جو محفل میلاد میں بیٹھے گا, سنے گا, منائے گا تو اس کو مدینے کی ہوا لگتی ہے, جنت کی ہوا لگے گی وہاں, اور مدینے کی ہوا لگتی ہے یہاں. پسینہ آئے تو بھی بدبو نہیں, خوشبو. سبحان اللہ سبحان اللہ. سمجھے کہ نہیں؟ تو اپنے رب کا چرچا کیجئے, اپنے رب کی نعمت کا چرچا کیجئے. دانے کا شکریہ ادا کرتے ہیں, کھانے کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور یہ بھی شکریہ ادا کیجئے مولا تو میرا دماغ سلامت رکھا ہے. نہ کہ بہت سے انسان آگرہ کے پاگل خانہ میں ابھی بھی ہیں, بھاگلپور کے پاگل خانہ میں اب بھی ہیں. بہار کا پاگل خانہ کہاں ہے؟ بھاگلپور میں ہے. اور دہلی کا پاگل خانہ کہاں ہے؟ آگرہ میں ہے. مشہور ہے, دماغ کام نہیں کرتا ہے,
न जाने क्या क्या करते हैं, आप सब जानते हैं। जानी हुई बात मैं आपसे कह रहा हूँ। और अपनी आंखों का भी शुक्रिया अदा कीजिए। पूछिए उनसे जिनकी आंखें नहीं है। नबी के जमाने में एक साहबी हथेली में आंखों को रख कर के आया था, या रसूल अल्लाह मेरी आंखें निकल गई है, मैं परेशान हूँ, ये क्या करें। लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन मुस्तफा जाने रहमत ने अपने मुबारक हाथों से उस गुठली को लेकर आंखों में जहाँ थी वहाँ रख दिए। आंखें लग गई और अच्छी हो गई और रोशनी आ गई। ऐसी रोशनी आ गई, दीवाना बोलते हैं, इससे पहले उतनी रोशनी नहीं थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मैं अर्ज़ से कर रहा था, आंखों का भी, ये आंखें ये भी नियामत है, इसका भी अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये भी नियामत है, अल्लाह का शुक्र अदा करो। कान जो बूढ़े हैं बहरे हैं उनसे पूछिए, लंबी लंबी छोटी छोटी मशीनें लगा कर फिरते हैं, आवाज से बोलने से भी काम नहीं करता है, मैं सुन नहीं पाता हूँ। आप अल्लाह ताला की नियामत का शुक्र अदा कीजिए। क्या समात आपकी महफूज है। अल्लाहु अकबर, यही तक महफूज नहीं, आंखों का शुक्रिया अदा कीजिए, पाँव का शुक्रिया अदा कीजिए। जिनके हाथ नहीं है उनसे पूछिए, जिनके पाँव नहीं है उनसे पूछिए। हजरत शेख सादिक रहमा अपनी किताब गुलिस्तान में फरमाते हैं, वाक़या नकल किए हैं कि आप जामे मस्जिद में नमाज पढ़ने गए। जाने के टाइम मस्जिद के दरवाजे पे कोई भी दूल्हा मजबूर नहीं था, अपनी अपनी जगह पे थे। नमाज पढ़ने के बाद बाहर निकलते हैं, अपनी जूती तलाशते हैं। जूती तलाशते तलाशते एक ऐसा जवान नजर आया जिसके दोनों पांव नहीं थे। जूतड़ के बल घिसटता हुआ, हाथों थाली रख कर मांगता हुआ नजर आया। हजरत शेख सादी फरमाते हैं, मैंने गौर किया, मौला तेरा शुक्र है कि तू हमारे पांव को सलामत रखा है, न तो तेरे बंदों में से ये बंदा पांव नहीं है, बगैर पांव के जूतड़ का बल जहां मांगने आया है। जूती गए तो जाने दो, कोई ले गया है तो ले आने दो, लेकिन खाली पैर सलामत है। इसी सलामती की कश्ती में सवार होकर मैं मकान जाऊंगा, मस्जिद आना जाना करूंगा। क्या हुआ? कैसे शुक्रिया अदा करते हैं औलिया किराम, बुजुर्गान दिन, नियामत समझकर आज शुक्रिया अदा करते हैं। पाँव अल्लाह की दी हुई नियामत है, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। तो इन तमाम नियामतों में से सबसे अहम, मुशर्रफ, मुकर्रम, मुअज़्ज़म, मुनव्वर, अफजल नियामत मुस्तफा जाने रहमत है। तो इस बड़ी नियामत का चर्चा हम किस तरह करें? जानो दिल से करने से फिर भी हक अदा नहीं होगा। मालूम मनाल से लेकर के हक अदा करेंगे फिर भी हक नहीं अदा होगा। इसी चीज को समझते थे हजरत अबू बकर सिद्दीक के जान माल तो माल, जान भी कुर्बान कर देते थे। सहाबाए किराम जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते थे। या रसूल अल्लाह, ये जान में जान है तेरे सत्ते से, अगर कोई इसको हक अदा नहीं कर सकता। जो जानते हैं अब भी निछावर करते हैं। उस जमाने में भी निछावर करने वाले थे, मानने वाले थे, और आज भी निछावर करने वाले हैं, मानने वाले हैं, दीवाने आज भी मौजूद हैं। इन नियामतों का, इसी बड़ी नियामत का चर्चा हम महफिल मिलाद मनाकर कर रहे हैं। सन्नी भाई, आप और आपके दोस्त अहबाब मगबूम मत होइए,
पैसे खर्च हो रहे हैं ये मत सोचिए। आप उतनी बड़ी नियामत का चर्चा कर रहे हैं इस मुजावर मोहल्ला में हजरत गालिब शहीद के सदक़े से। आप नहीं कर रहे हैं, गालिब शहीद सही गुलाम है, वो आप लोगों से करवा रहे हैं और आप कर रहे हैं। इंशाअल्लाह इसका फायदा खुदा की कसम दुनिया में भी मिलेगा और मरने के बाद भी मिलेगा। कोई भी नेकी बर्बाद नहीं जाती। हदीस पाक में है, नबी इरशाद फरमाते हैं दुनिया में इन नेकियों का फायदा बेनिफिट मिल गया तो ठीक, अगर नहीं मिला तो वहां जरूर मिलेगा। इस्लाम की बातों में से अहले सुन्नत अकायद अहले सुन्नत में से एक अकीदा बोलकर खत्म करूंगा इंशाअल्लाह कल। अकायद अहले सुन्नत व जमात में से जिससे मामूलात अहले सुन्नत कहते हैं, जुमला याद रखना, मामूलात अहले सुन्नत व जमात। अहले सुन्नत को कैसे पहचानेंगे? आज आप विजयवाड़ा चले जाइए, मसाजिद में विजयवाड़ा की मसाजिद में चले जाइए, लिखा हुआ रहेगा अहले सुन्नत व जमात, लेकिन आपको मालूम है वो अहले सुन्नत व जमात नहीं है। तबलीग वाले भी अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं, जमात इस्लामी भी अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं, सब जमात अहले सुन्नत का। क्यों? इसलिए कि अहले सुन्नत का जिक्र हदीस में आया है कि जन्नत सिर्फ अहले सुन्नत ही जाएंगे। नाम रख करके काम शैतान का कर रहे हैं, पैरवी सऊदिया अरबिया का कर रहे हैं, पैरवी पाकिस्तानी मौजूदी का कर रहे हैं, पैरवी मुतज़िला का कर रहे हैं, पैरवी रहमानी का कर रहे हैं, पैरवी मोहम्मदी, एक जमात का नाम है मोहम्मदी। नाम सुनकर आप समझे होंगे वह क्या नाम है, क्या नाम है, क्या नाम है। अहमदी भी उसी को कहते हैं, लेकिन हकीकत में मरकूदी है वो, कामयाबी, मकसूदी, मनकूदी, फैजी, जन्नती, सुन्नती, सहाबी, सहाबती, ताबई, ताबती, खुदावंद कुद्दूस के नजदीक मकबूली जमात अगर है तो अहले सुन्नत वल जमात है। उसकी निशाना क्या है? मामूलात अहले सुन्नत को आप मालूम करेंगे तब। नंबर 1, अल्लाह तबारक व तआला बोलता है। क्या बोलेंगे? अल्लाह ताला बोलता है, बोलते हैं नहीं। अगर कोई कहे कि अल्लाह ताला बोलते हैं तो समझ जाओ ये वहाबी है। नंबर 2, अगर बोले कि ऊपर वाला जानता है, अस्तगफुरुल्लाह, देखिए अस्तगफुरुल्लाह पढ़े लोग क्या मैं गलत होता हूँ? कोई दूसरा आदमी हो तो उनके पढ़ने से माइक फेंक देगा, लेकिन मैं साकिर हूँ, साबिर हूँ, तो पकड़ के रखा हूँ। अस्तगफुरुल्लाह कहाँ पढ़ते हैं? अगर मैं आपको देखता अस्तगफुरुल्लाह को आपको गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? लेकिन वो हम पर नहीं अस्तगफुरुल्लाह पढ़ रहे हैं, जिसने बोला है ये उस पर लानत भेज रहे हैं। समझे कि नहीं? अपना ईमान ताज़ा कर रहे हैं। हम सुने क्यों और अमल करें क्यों? इसलिए अस्तगफुरुल्लाह पढ़ें। वो चीज़ हमारे अंदर ना आ जाए, इसलिए अस्तगफुरुल्लाह पढ़ें। बैल कैब क्या बोला था मैं? ऊपर वाला। आप समझ जाइए कि हमारे नहीं है, वो उनके। ऊपर वाला बोलना गलत है। अगर कोई अकाईद और एतकाद और इज़हान के साथ बोलता है तो ईमान चला जाएगा उसका। क्या बोलेंगे? अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह ताला फरमाता है,
یہ بولنا ہے. نمبر 3 بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ اہل سنت جماعت نے کیا ہے اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان رحمت والا. ان کا ترجمہ کیسا ہے معلوم ہے؟ میں شروع کرتا ہوں. شروع میں کیا آیا؟ میں کا لفظ آیا. میں شروع کرتا ہوں اور وہ لوگ جو بڑا مہربان اور رحم والے ہیں. کسی نے کہا رحم والے ہیں, کسی نے لکھا رحم والا ہے. یہ بھی لکھا ہے نہ ہے اور نہ میں اور نہ شروع, بلکہ صحیح ترجمہ دیکھنا ہے تو آپ قرآن کی بات اٹھا کے دیکھیے, اس میں اس کا ترجمہ ملے گا کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان رحمت والا. ترکیب کے حساب سے وہاں ہے اور ہے کا ترجمہ نہیں لگتا ہے. موصوف صفت میں ہے نہیں لگتا ہے, یاد رکھنا. وہ سب آپ سمجھ نہیں پائیں گے, وہ سب عربی گرامر ہے. نمبر 5 ہمارے آقا کا نام آئے, اس میں گرامی آئے اور آنکھوں سے چوم لے تو سمجھو ہمارے ہیں, اور آنکھوں سے نہ چنے, آنکھوں میں انگلی نہ لگائے تو سمجھو ہمارے نہیں ہیں. یہ معمولات اہل سنت میں سے. غور کیجئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس بات کو تفسیر مدارک میں, تفسیر جلالین میں سائڈ میں لکھ کر کے ہے کہ حاشیہ میں حضرت آدم بھی چنے تھے. حضرت وہ بہت بڑا واقعہ ہے, حضرت آدم بھی چنے تھے. شارٹ پہ بول دیتا ہوں دلیل کے طور پر کہ حضرت آدم علیہ السلام کو تسلیم کے پیچھے فرشتے زیارت کرتے تھے, تو حضرت آدم کو ناگوارا گزرا, یا اللہ جل شانہ یہ پیچھے تب اس مہر نبوت کو حضرت آدم کے انگوٹھے میں کر دیا, نور محمد کو انگوٹھے میں کر دیا. تب فرشتے سامنے ہو کر زیارت کرتے تھے اور حضرت آدم نے خوشی میں ہونٹوں میں لگا کر آنکھوں میں لگا لیا, اور یہ لگانا آنکھوں کی روشنی بڑھے گی. حدیث پاک میں ہے, علماء کرام فرماتے ہیں جیسا کہ ابھی بولے کہ الصلاۃ قرۃ عینی, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نماز میں آتا ہے. کہ وہ مسئلہ الگ ہے, وہ ٹاپک الگ ہے. تو آنکھوں میں حضرت آدم چومے کی نہیں چومے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بار آنکھوں سے میں لگا کر چومتے تھے, اور بھی صحابہ کرام تھے وہ لوگ نہیں چومے تھے. جو لوگ نہیں چومے تھے وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکایت نبی کی بارگاہ میں کر دی. یا رسول اللہ, جب آزان دیتے دیتے آپ کا اس میں مبارک آتا ہے تو حضرت ابو بکر صدیق جھوم کر چوم لیتے ہیں. ہمارے آقا نے ارشاد فرمایا تھا کہ جو ابو بکر صدیق کے طریقے کو اختیار کرے گا وہ ابو بکر کے ساتھ جنت پہ جائے گا. یہ لوگ کیا بولتے ہیں؟ چومنا جائز نہیں ہے. سمجھ جاؤ جو نہ چومے وہ اہل سنت نہیں ہے. اور مسجد میں پہچان یہ ہے, مؤذن صاحب بولتے ہیں نا اقامت تکبیر, چلو میں پڑھ کے دکھاتا سناتا ہوں, پڑھ کے دکھاتا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ
आइए चुनते हैं हैया अलल सलाह हैया अलल फलाह पे खड़ा होना। कब खड़ा होना? हैया अलल सलाह। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में इमामत फरमाते थे। मस्जिद नबवी के पास में एक रूम था, उसमें आराम फरमाते थे, जिसका रास्ता मेहराब की तरफ से था। जब हजरत बिलाल इकामत बोलते बोलते हैया अलल सलाह हैया अलल फलाह तक पहुंचते तो हमारे आका रूम से निकलकर मस्जिद में आते थे। जब बोलते थे हैया अलल सलाह हैया अलल फलाह पे पहले खड़े नहीं होते थे। नूरुल हुदा एक किताब है, एक छोटी सी किताब है फिक़ह की, उसमें बाज़ाब्ता लिखा है कि हैया अलल सलाह हैया अलल फलाह पे खड़ा होना सुन्नत है, सही तरीका है। पहले खड़ा होना जायज नहीं है। तो मस्जिद में जो पहले खड़े हो जाते हैं आप समझ जाओ वो अहले सुन्नत व जमात नहीं है। इसी तरह बहुत से मामूल आते हैं अहले सुन्नत का, खाना सामने रख करके फातिहा देना, हाँ, अब जो नहीं देता है समझ जाओ वो अहले सुन्नत व जमात नहीं है। इन चीजों को यानी मामूलात अहले सुन्नत व जमात को हर शख्स को जानना जरूरी है। अल्लाह ताला हमको आपको इस मिलाद पाक के जरिए सीखने सिखाने की तौफीक दे और नबी ही के नाम पर जीने और बनने की तौफीक दे। आमीन। जो कुछ बयां हुए शुरू से लेकर अभी तक गलतियां हो तो मौला माफ फरमाना। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। सलात व सलाम के लिए खड़े हो गए। मौला अपने प्यारे महबूब के तौफीक से ख़ास तौर पर मुजावर महल्ला में और मुजावर महल्ला वाले जहाँ जहाँ हैं
सब पर रहमत करम की बारिश नाज़िल फरमा और शुरू से लेकर अभी तक जो जो मुजावर दुनिया से चले गए उनकी कब्र में रहमत करम की बारिश नाज़िल फरमा बरसत में सुकून फरमा दे और करीम इस मिलाद पाक को मनाने वाले खास तौर पर तेरा बंदा नाम नहीं लूंगा, तेरा बंदा उन पर फजल फरमा, उनके इरादे में बरकतें अता फरमा, घरों में बरकतें अता फरमा, मकानों में बरकतें अता फरमा, दुकानों में बरकतें अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह। कुछ करेंगे तो कुछ तो सुनना पड़ेगा।